रसूल पाक अलैहिस्सलाम जब दुनिया से पर्दा फरमा गए, एक मौके पर सहाबा कराम में एक सवाल उठा। जब जंग यमामा हुई, बड़े हुफ़ाज़ ख़त्म नबुव्वत के तहफ़्फ़ुज़ पे शहीद हो गए, तो सहाबा ने कहा कि ऐसा करें, इस कुरान को अब इकट्ठा कर लें। कोई चमड़ों पे लिखा हुआ, कोई पत्थर पे लिखा हुआ, कोई वर्कों पे लिखा हुआ जो उस ज़माने के थे, इसको इकट्ठा करके अगली नस्लों तक दें। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में सब बैठे, हुफ़ाज़ जमा किए, वो जिन्होंने मिन फ़ीही इला फ़ीही रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज़ूर पाक की मुँह मुबारक से कुरान हिफ्ज़ किया था, हुफ़ाज़ बैठ गए। हज़रत उबई बिन काब बैठे, हज़रत ज़ैद इब्न साबित रज़ियल्लाहु अन्हु बैठे, बड़े बड़े अजिल्ला हुफ़ाज़ कुर्रा, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद बैठे, जिनके हुज़ूर ने फरमाया इस्तक़राउल कुरान मिन अरबईन, इन 4 से कुरान सीखो। उनमें पहला इब्न मसूद का नाम लिया। बड़े बैठे ना, तो इन्हें कहा जी आयात जमा करें, किसके पास क्या लिखा हुआ था। हुज़ूर पाक के दौर में तो ज़ुबान पर ज़्यादा इन्हिसार था, अब लिखने की बारी आई। हाँ भाई, आपके पास ये आयात, आपके पास ये, आपके पास, इकट्ठा होता जा रहा। अब जब इकट्ठा हुआ और एक सफ़हात पर लिखना शुरू हो गए, तो सहाबा और अहले बैत ने इत्तेफाक करके 2 शर्तें रख दी। नंबर 1, हर उस लिखे हुए को कुरान का हिस्सा बनाएंगे जो आयत सब हुफ़ाज़ को याद होगी जिन्होंने हुजूर से हिफ्ज़ किया है। नंबर 2, जब इसके पास लिखी हुई होगी ना, तो ये 2 गवाह लाएगा कि मौलाना जब ये आयत उतरी थी मेरे सामने ये 2 गवाह थे और हमने यूं लिखा था। एक गवाह तो वो खुद है, एक अपने साथ और गवाह लाएगा जो नुज़ूल के वक्त इसका गवाह हो। ठीक है भाई, गवाही आती गई, कुरान लिखा जाता रहा, लिखा। 2 आयात 2 सूरतों की ऐसी हुई कि उस पर 2 गवाह नहीं, 1 गवाह था। एक सूरत नंबर 9 सूरत तौबा, फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बी अल्लाहु ला इलाहा की आयत। दूसरा सूरत नंबर 33 सूरत अज़ाब 21वें पारे के आखिरी सफ़े की आयत, मिनल मुमिनीन रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाह अलैहि फमिनहुम मन क़ज़ा नहबा व मिनहुम मन यंतज़िर व मा बद्दलू तब्दीला। ये 2 आयात पर 1 गवाह, नाम हज़रत खुज़ैमा बिन साबित अल अंसारी अल मदनी रज़ियल्लाहु अन्हु, अकेले गवाह। जब ये लाए का लिखें, ये 2 आयात आई तो पहली शर्त सब हुफ़ाज़ को याद है, तो सबको याद था। दूसरी शर्त, खुज़ैमा जब तू हुजूर के पास बैठे लिख रहा था और गवाह कौन था? तो हज़रत खुज़ैमा ने अर्ज़ किया, अमीरुल मोमिनीन अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, आप जानशीन पैगम्बर हैं, लेकिन हुजूर ने झूठ बोलने से मना फरमाया। मैं अकेला था, दूसरा कोई नहीं था। अब बाकी सारा लिखा गया है। 2 आयात पर आकर डाउट लग गया है कि क्या करें, कैसे इसको लिखे। जो शर्त तय की है हुजूर के सहाबा और अहले बैत ने इत्तेफाकी तौर पे, वो शर्त टूटती है। दूसरा गवाह कोई नहीं है, कैसे लिखे? मशवरा हुआ। हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रजी अल्लाह अन्हुम, बड़े बड़े सहाबा बैठे और हजरत खुज़ैमा रजी अल्लाह अन्हु पर बातें शुरू हुई। वो ये हुआ कि बुजुर्ग सहाबा कराम ने हजरत खुज़ैमा के लिए एक हदीस पाक पढ़ दी। वो हदीस क्या थी? आओ मैं पहले हदीस सुनाता हूँ, फिर इस शर्त का हल करना सुनाऊंगा। तवज्जो है ना? इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक़ इब्नुल हुम्माम रहमहुल्लाह ने मुसन्नफ अब्दुल रज़्ज़ाक़ किताबुल क़ज़ाया में इस हदीस पाक को लिखा है। तवज्जो, वो कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक यहूदी से कर्जा लिया था, फिर अल्लाह के रसूल ने वो कर्जा लौटा दिया। अब यहूदी कर्जा लेकर अपने फैमिली के पास गया तो यहूदी तो बड़े शातिर होते हैं। कुरान ने इनके लिए कहा वज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु वल मस्कना, क़यामत तक इनका ये शुरूर चलेगा। इन्होंने आपस में कहा, ओए जब तेरा कर्जा तुझे चुकाया जा रहा था, क्या कोई गवाह भी था? तेरा कर्जा चुकाते वक्त नबी ने कोई गवाही कायम की? इन्होंने कहा जी नहीं, मैं अकेला था, उन्होंने मुझे मेरा पैसा लौटा दिया। तो यहूदी कहने लगे जी वारे निहारे हो गए। कहा वो क्या? कहा एक बार आओ भी कर्जा वापस हम डबल ले सकते हैं। उसने कहा डबल क्यों? मैं तो अपने पैसे लेकर आया। कहा गवाह कोई नहीं था, अब दोबारा जाओ, कहो पैसे लौटाओ। मुसलमानों का नबी कहेगा दोबारा क्यों दूं? एक बार दे चुका तो तू कहना तू दे चुका तो गवाही ला, और वो झूठी गवाही नहीं देता।
دیکھو کافر کو بھی اللہ کے رسول پر اعتماد ہے. شہادت الزور, جھوٹی گواہی نہیں دے رہا. اوکے, یہودی کے دل میں بے ایمانی آ گئی اور انہوں نے اس کو رام کر کے بھیج دیا. یہ اللہ کے رسول کے پاس آیا کہ مجھے میرا قرضہ لوٹائیں. حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا انی قد قضیتک, میں تو تیرا قرضہ دے چکا. اس نے کہا البینہ, این البینہ والشہود, دلیل اور گواہ کہاں ہے آپ کے پاس؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قدر خاموش ہوئے کہ گواہ تو کوئی نہیں تھا. اب میں کیسی گواہی پیش کروں؟ یہ کوئی مسلمان تھوڑی ہے کہ میری وجاہت پر مان لے گا, میری عقیدت میں مان لے گا. امام عبد الرزاق رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ یہ بات حضرت خزیمہ سن رہے تھے, یہی وہ جو آیت لائے تھے, 2 آیات, گواہ نہیں تھا, یہ سن رہے تھے. انہوں نے بیٹھ کے کہا او یہودی, میں گواہ ہوں, انی اشہد ان رسول اللہ قد قضاک, میں گواہی دیتا ہوں حضور پاک نے تیرا قرضہ دیا ہے. بن دیکھے ٹھونک دی گواہی, ایسے جیسے خم ٹھونک کے بات کرتے. اب یہودی کے منہ میں تو کچھ نہ رہا, وہ جھوٹ بول رہا تھا, یہ اندر سے سنا ہوئی میں ہی کوڑے کو کتھی گیا, کیا ہوا؟ اس کو تو ہاتھ پاؤں کی پڑ گئی. بہرحال 4 بندوں نے اسے بے عزت کیا کہ تجھے حیا نہیں آتا, اب تو گواہی بھی آ گئی, چل. وہ تو پتلی گلی پکڑی گیا. وہ گیا اور رسول اللہ نے ان کی کلاس لی. کہا خزیمہ تجھے نہیں پتا شہادت الزور, جھوٹی گواہی جہنم لے جاتی ہے. تیری جرت, تو نے بن دے کے گواہی دی. اور یہ بڑی تسلی سے سن رہے ہیں. جب رسالت امام علیہ السلام نے بات فرما لی نا, تو حضرت خزیمہ نے کہا آقا مجھے اجازت دے میں عرض کروں. کہا بولو. کہا یا رسول اللہ آپ نے فرمایا ہے اللہ ہے. کہا جی. کہا ہم نے بن دیکھے آپ کے کہنے پہ گواہی دے دی ہے. آپ نے فرمایا جبرائیل آپ کے پاس قرآن لاتا ہے, میں نے اسے قرآن لے کر اترتے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا, میں نے آپ کے کہنے پہ بن دیکھے گواہی دی ہے. ہمارے مؤذنین نے اشہد اللہ الہ الا اللہ کی گواہی دی بن دیکھے, اشہد ان محمد الرسول اللہ کی گواہی دی بن دیکھے. آپ نے فرمایا جنت ہے, ہم میں سے کسی نے اپنی آنکھ سے نہیں دیکھی, آپ معراج پہ دیکھ کے آئے, ہم نے آپ کے کہنے پہ بن دیکھے گواہی دے دی. آپ نے فرمایا جہنم ہے, ہم نے آپ کے کہنے پہ بن دیکھے گواہی دے دی. جب اتنی گواہیاں آپ کے کہنے پہ بن دیکھے ہم دیں اور مسلمان بنے, تو آج غیرت اسلامی کا تقاضا ہے کہ میں حضور پاک کے فرمان کو سچ سمجھتے ہوئے بن دیکھے گواہی دوں. رسول پاک علیہ السلام کا چہرہ کھل اٹھا. کہا خزیمہ اللہ تجھے جزائے خیر عطا فرمائے. صحابہ میں ان کا ہاتھ پکڑ کے جو بندے بیٹھے تو انہیں اعلان کیا کہ آج کے بعد خزیمہ کو میں ایک خصوصیت دے رہا ہوں. میں اللہ کی طرف سے اس ایک خصوصیت کے عہدے سے تاجدار, عہدہ دار کر رہا ہوں. ھذا ذو شہادتین, اگر کبھی گواہی کی ضرورت پڑے تو اس خزیمہ کو رب نے یہ مرتبہ دیا ہے, یہ اکیلا گواہی دے گا 2 کے برابر شمار ہوگی. ذو شہادتین. تو جب یہ آیات لے کر آئے تھے تو گواہی ایک تھی. تو بزرگ صحابہ کے پاس بات گئی, کمیٹی جمع کرنے والی قرآن سے بات آگے گئی, ان کے لیے صحابہ اور اہل بیت اکٹھے ہوئے. تو کہا زید بن ثابت یہ آیات لکھ لو, ایک شرط پوری ہے کہ سب حفاظ کو یاد ہے جو انہوں نے حضور سے حفظ کیا ہے. رہا گواہی کا مسئلہ تو سرور کائنات نے ایک موقع پہ اس شخص کو 2 گواہوں کے برابر قرار دیا تھا, اور ہاں آج یہ شرط پوری ہے, انہی کی وجہ سے یہ 2 آیات قرآن کا حصہ ہے. میرے دوستو یہ قرآن کریم یوں جمع ہوا ہے, یہ دو بین الدفتین, 2 گتوں کے درمیان نہیں تھا. یہ صحابہ کرام نے اور رسول پاک کی دعاؤں نے اس قرآن کو جمع کر کے آپ کو اور مجھے دیا ہے. 50 قرآن کریم ہم اٹھا کر تقسیم کر رہے ہیں. مذاق ہے یار؟ یہ ان لوگوں کی قربانیاں ہیں, ان کا خون ہے, ان کی محنتیں ہیں, ان کی صلاحیتیں ہیں. اللہ کی رحمتیں اور برکتیں آج ہم تک قرآن کریم پہنچا ہے. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.